अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। ज़िंदगी के सफ़र में हम सब किसी ऐसे हम सफ़र की तलाश में होते हैं जो हमारा दर्द समझे, जो बिन कहे हमारे दिल को पढ़ ले, जो हमारी कमज़ोरियों के बावजूद हमें अपना ले। ऐसे हम सफ़र की तलाश होती है। लेकिन कुछ रिश्ते इंसान खुद चुनता है और कुछ रिश्ते अल्लाह खुद चुनता है। और जब अल्लाह किसी के लिए हम सफ़र चुनता है तो उसमें ऐसी निशानियाँ होती हैं जो तकदीर की गवाही बन जाती हैं। आज हम बात करेंगे ऐसी 4 निशानियों की जो इस बात का सबूत हैं कि अल्लाह ने आपके लिए बेहतरीन हम सफ़र चुन लिया है। उनमें से पहली निशानी है कि आपके दिल को सुकून देता है। सच्ची मोहब्बत दिल को सुकून देती है और जो रिश्ते अल्लाह की तरफ से हों वो बेचैनी नहीं, राहत देता है। जब भी आप इस शख्स से बात करते हैं या उसके बारे में सोचते हैं, आपके दिल में अजीब सा सुकून आ जाता है। ना कोई फालतू ख्वाहिश, ना कोई लालच, सिर्फ़ एक खालिस रिश्ता। वो शख्स आपकी दुआओं का वो जवाब बन जाता है जो आपने बरसों पहले अपने रब से मांगा था। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही नफ्सों से जोड़ा बनाया ताकि तुम उनसे सुकून हासिल कर सको। तो सुकून की ये पहली निशानी है। ये दिल से महसूस होता है, ज़बरदस्ती नहीं होता। दूसरी निशानी ये है वो आपको दीन के करीब ले आता है। सबसे बड़ी निशानी ये है कि वो शख्स आपको गुनाहों से रोकता है, नेकी की तरफ बुलाता है। जब भी आप उसके साथ होते हैं आपका दिल अल्लाह की तरफ माइल हो जाता है। वो आपकी नमाज याद दिलाता है, आपके सजदों को संवारता है, सबसे बढ़कर आपकी आखिरत के लिए फ़िक्रमंद होता है। ऐसा हम सफ़र नीमत होता है जो दुनिया की मोहब्बत में डूबा हो लेकिन आपको जहन्नम से बचाने की फ़िक्र रखता हो। ऐसे लोग कम होते हैं और जब रब ऐसे लोग अता करते हैं तो ये मोहब्बत नहीं, ये हदायत होती है। याद रखें, जो शख्स आपको रब से जोड़ दे वही आपसे खालिस मोहब्बत करता है। तीसरी निशानी ये है कि उसका होना आपकी कमज़ोरी नहीं होता, आपकी ताकत बन जाती है। वो शख्स जो मुश्किल वक्त में आपका हाथ थामे, जब सब साथ छोड़ जाएं तो वो आपके साथ खड़ा हो। वो आपके ऐबों को दुनिया पर ज़ाहिर ना करे बल्कि दुआओं में रब से आपके लिए आसानियाँ मांगे। वो शख्स अल्लाह की तरफ से होता है, क्योंकि रब ऐसे ही लोगों को हमारी ज़िंदगी में भेजता है जो हमें टूटने से पहले ही संभाल लेते हैं। सच्ची मोहब्बत वो नहीं है जो सिर्फ़ हंसी खुशी में साथ हो, बल्कि वो है जो आजमाइशों में सब्र के साथ आपके साथ खड़ा हो। अगर आपकी ज़िंदगी में ऐसा कोई शख्स है तो समझ लीजिए वो रब की तरफ से भेजी गई राहत है। बेहतरीन हम सफ़र की चौथी निशानी ये है कि आप दोनों की दुआएं एक दूसरे के हक़ में कबूल होने लगती हैं। जब दो दिल रब के लिए जुटते हैं तो उनकी दुआएं सिर्फ़ अपनी नहीं, एक दूसरे के लिए भी असर रखती हैं। अगर आप देखें कि जब भी आप उसके लिए दुआ करते हैं ना, उसकी ज़िंदगी में आसानियाँ आती हैं, और जब वो आपके लिए दुआ करे तो आपकी राहें हमवार हो जाती हैं। तो ये रब का इशारा है कि ये रिश्ते ज़मीन के नहीं अर्श से लिखे गए हैं। ये वो मकाम है जहाँ दिलों की ज़ुबान रब के दरबार तक पहुँचती है, जहाँ दुआएं खामोश हों लेकिन कबूलियत बोलती है। अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो रुक जाएं, सोचें कहीं रब ने आपके लिए वो बेहतरीन हम सफ़र तो नहीं चुन लिया। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह जब किसी के लिए हम सफ़र चुनता है तो वो सिर्फ़ जिस्म का साथी नहीं होता, वो रूह का हमराज होता है। और
ایسا ہم سفر جو آپ کے دل کی کیفیت سمجھے اور آپ کو اپنے ساتھ رب کے قریب کر دے۔ تو اگر آپ کو یہ 4 نشانیاں کسی میں نظر آئیں تو شکر ادا کریں، کیونکہ رب نے آپ کو ایک ایسی نعمت عطا کی ہے جس کی قدر ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی۔ اور اگر آپ ابھی تنہا ہیں تو رب پر بھروسہ رکھیں، وہ آپ کی قسمت میں ضرور وہ ہم سفر لکھے گا جو آپ کے لیے سکون، محبت، دعا اور آخرت کی کامیابی لے کر آئے گا۔ بس دعاؤں میں سچی نیت رکھیں اور یقین رکھیں اللہ اپنے بندوں کو کبھی ان لوگوں کے حوالے نہیں کرتا جو ان کا دل توڑ دے۔ وہ ضرور وہی شخص لائے گا جو آپ کی تقدیر سنوار دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کرے اپنے حق میں کہ اے اللہ ہمیں وہ ہم سفر عطا فرما جو ہمارے لیے دنیا و آخرت دونوں میں کامیابی کا ذریعہ بنے، آمین۔ بعض اوقات ہمیں لگتا ہے کہ ہم جسے چاہتے ہیں وہی ہمارا ہم سفر بنے، لیکن اللہ وہ دیتا ہے جو ہمیں چاہیے، نہ کہ جو ہم چاہتے ہیں۔ اللہ کا چنا ہوا ہم سفر ہمیں مکمل کرتا ہے، ہمارے اندر کی کمزوریوں کو سمیٹتا ہے اور خاموشی سے وہ سب کچھ بن جاتا ہے جس کی ہم سب کو ضرورت ہوتی ہے۔ انسان ہمیں اندر سے بہتر بناتا ہے، وہ ہمارے دل کو سنوارتا ہے، ہماری روح کو نرمی دیتا ہے۔ ہم اکثر آئیڈیل پارٹنر ڈھونڈتے ہیں لیکن رب سول ہیلر بھیجتا ہے۔ یہ وہ ہم سفر ہوتا ہے جو ہمیں اپنی نہیں اللہ کی طرف کھینچتا ہے، اور یہی اللہ کی چناؤ کا کمال ہے، وہ غلطی نہیں کرتا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، یاد رکھیں سجدے میں مانگی گئی دعاؤں کے جواب میں جو ہم سفر ملتا ہے وہ صرف ساتھ نہیں نبھاتا، جینے کی وجہ بھی بنتا ہے۔ اللہ جب رشتے بناتا ہے تو وہ صرف دنیا کا نہیں آخرت کا بھی ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ایسے ہم سفر ملے تو شکر ادا کریں، اور اگر ابھی نہیں ملا تو یقین رکھیں رب کسی کو آپ کے لیے خاص بنا رہا ہے، بے شک۔ بس دعاؤں میں اخلاص رکھیں اور سجدوں میں وہی مانگیں جو آپ کو اللہ کے قریب کر دے۔ دنیا میں ہر رشتہ کسی نہ کسی شرط پر بنتا ہے، خوبصورتی، پیسہ، تعلیم یا خاندانی معیار، لیکن اللہ کا عطا کردہ رشتہ بغیر کسی شرط کے قبولیت سے جڑا ہوتا ہے۔ وہ شخص آپ کی خوبیوں کے ساتھ ساتھ آپ کی خامیوں کو بھی اپناتا ہے۔ وہ کہتا نہیں، صرف دکھاتا ہے کہ محبت صرف اچھے دنوں کی نہیں، ہر دن کی ہوتی ہے۔ وہ آپ کو بدلنے کی نہیں، بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ اور جب آپ کے دل میں یہ احساس پیدا ہو کہ میں ایسا بھی ہوں، وہ مجھے ویسا ہی چاہتا ہے، تو سمجھ لیں یہ اللہ کا دیا ہوا رشتہ ہے، یہ عام نہیں خاص ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، رب کا دیا ہوا ہم سفر دعا نہیں تقدیر ہوتا ہے۔ محبت وہی خوبصورت ہوتی ہے جو دعاؤں سے نکل کر تقدیر بن جائے، اور جب رب کسی کو آپ کے لیے چنتا ہے تو اس کا آنا نہ دیر سے ہوتا ہے نہ جلدی، وہ عین وقت پر آتا ہے جب آپ اس کے لیے بالکل تیار ہوتے ہو۔ اس لیے اگر ابھی تنہا ہیں تو مایوس نہ ہوں، سجدوں میں مانگتے رہیں، کیونکہ اللہ کے ہاں دیر ہو سکتی ہے مگر انکار نہیں۔ اور جب اللہ کسی کو آپ کی زندگی میں بھیجتا ہے تو وہ صرف ہم سفر نہیں ہوتا، وہ زندگی کی دعا کا حاصل ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، میری آپ سب کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ میری ہر آواز سننے والے کو ایسا ہم سفر عطا فرما جو ان کے دل کا سکون، دین کا ساتھی اور آخرت کا وسیلہ بنے، آمین یا رب العالمین۔ اور اللہ تعالیٰ
میرے تمام بہن بھائیوں کی دعاؤں پر کن فرما دے، آمین ثم آمین۔